औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, दुनिया में बहुत से लोगों ने मुख्तलिफ हवालों से बहुत ज़्यादा शोहरत पाई। उनमें से कुछ लोग तो वो हैं जिन्होंने इंसानियत के दुख दर्द को बांटने के हवाले से मुनफरिद मुकाम पाया। मैं साजिद भट्टी और आप देख रहे हैं हमारी सीरीज़ वो कौन लोग थे। और आज हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं तारीख़ में सखावत और दरिया दिली की पहचान हातम ताई की ज़िंदगी के बारे में इंतहाई मालूमाती और दिलचस्प वीडियो। इस वीडियो में हम जानेंगे कि हातम ताई कौन था, उसकी सखावत के चर्चे क्यों थे, हातम ताई के बेटे और बेटी ने कब इस्लाम कबूल किया और सहाबियत के दर्जे को पहुँचे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोस हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। नाज़रीन, इस्लाम से कबल ज़माना जाहिलियत में अरब के खित्ता में एक शख्स ने अपनी सखावत और दरिया दिली के हवाले से दुनिया में शोहरत पाई, जिसे दुनिया हातम ताई के नाम से जानती है। हातम ताई की वलादत 6ठी सदी ईस्वी के आगाज में हुई। हातम ताई सऊदी अरब के इलाके वादिये हायल में पैदा हुआ। इसका ताल्लुक ताई कबीला से था। हातम ताई का वालिद ताई कबीला का सरदार और हाकिम था। हातम ताई का मुकम्मल नाम हातम बिन अब्दुल्ला बिन साद ताई था। हातम के वालिद का इंतकाल उसके बचपन में ही हो गया था। इसके बाद उसकी वालदा और दादा ने उसकी परवरिश की। हातम ताई बचपन से ही गरीब और ज़रूरतमंद लोगों के लिए अपने खजाने के मुंह खोल दिया करता था। बचपन में ही उसकी वालदा उसको जो खाना पका कर देती वो उसका एक बड़ा हिस्सा गरीबों में बांट देता था। यूँ तो हातम ताई की वजह शोहरत उसकी सखावत थी, मगर वो अपने ज़माने का एक बेपाया शायर और घुड़सवार भी था। जवानी में उसके दादा ने उसको ऊँट चराने के लिए दिए। वो ऊँट चरा रहा था कि वहाँ पर बहुत से मुसाफिर आए और वो भूखे थे। हातम ताई ने इन मुसाफिरों की मेहमान नवाजी की खातिर अपने सारे ऊँट ज़िबा कर दिए और उनको खिला दिए। बाद अज़ां खाली हाथ घर वापस लौट आया। उसने तमाम अहवाल अपने दादा को सुनाया, जिस पर वो इंतहाई बरहम हुआ और उसने कहा कि नादान, इस तरह तो तुम सब कुछ लुटा दोगे। आज के बाद तुम्हारा हमारे साथ चलना मुमकिन नहीं। एक दफा हातम ताई के भाइयों ने उसकी इन नादानियों की वजह से इसका तमाम माल रोक लिया और उसे कई दिन तक भूखा रखा ताकि उसे रुपए की कदर मालूम हो। कुछ दिन भूखा प्यासा रखने के बाद उसे माल वापस कर दिया गया। तो हातम ताई ने कहा कि भूखा रहने से पहले मुझे भूख की शिद्दत का अंदाजा न था, मगर अब मुझे भूख की तकलीफ का खुद तजर्बा हो गया है। कहते हैं कि उसके बाद उसकी सखावत में कमी की बजाय बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया। सऊदी अरब में जबल सुमरा की चोटी पर हातम रोज़ाना रात को आग का अलाव रोशन करता ताकि मुसाफिरों को रास्ते की रहनुमाई मिल सके और वह रास्ता भूल न जाएं। यूं तो कहने वाले ये भी कहते हैं कि हातम ताई कोई हकीकी किरदार नहीं, बल्कि देव मालाई कहानियों का एक फर्जी किरदार है। मगर इस बात की कोई हकीकत नहीं, क्योंकि तारीख में उसके ख़ानदान के मुकम्मल अहवाल दस्तयाब हैं और हातम ताई एक ऐसी हकीकत है जिसका इनकार मुमकिन नहीं। ज़माने जाहिलियत में माह रजब को इंतहाई मुकद्दस महीना जाना जाता था। हातम ताई हर साल माह रजब में रोज़ाना 10 ऊँट ज़िबा करके गरीब लोगों में तकसीम करता था। फारस के अजीम सूफ़ी हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब गुलिस्तान सादी में हातम ताई के बारे में बयान फरमाते हैं कि बेशक हातम ताई का दौर 6ठी सदी ईस्वी है, मगर उसकी सखावत की वजह से हर दौर हातम ताई का दौर है और उसका नाम ता क़यामत जिंदा रहेगा। हातम ताई के वाक़यात का जिक्र अरबी की मशहूर कहानियों की किताब 1001 नाइट, जिसे अरबी में अलफ लैला के नाम से जाना जाता है, उसमें भी मिलता है। नाज़रीन, रोम के बादशाह कैसर के दरबार में एक मरतबा हातम ताई की सखावत का जिक्र हुआ तो बादशाह ने कहा कि किसी शख्स के बारे में उस वक्त तक राय कायम करना दानिशमंदी नहीं जब तक उसे आजमा ना लिया जाए। बादशाह ने चंद दरबारियों को कहा कि जाओ, तुम हातम ताई से उसकी सबसे प्यारी और कीमती चीज मांगो। अगर वो दे देता है तो फिर वो वाकई सखी है, और अगर वो नहीं देता तो महज फसाना। दरबारी कहते हैं कि बादशाह सलामत, उसके पास एक इंतहाई कीमती और नायाब घोड़ा है, हम उससे वो घोड़ा मांगेंगे। बादशाह ने कहा कि ठीक है, तुम सफ़र की तैयारी करो। दरबारियों का ये वफद चंद दिनों बाद हातम ताई के इलाके में पहुंचा।
ان کی ملاقات حاتم طائی سے ہوئی۔ حاتم طائی نے عادتاً ان کو اپنے پاس ٹھہرنے کی دعوت دی، جس کو انہوں نے قبول کر لیا۔ جب وہ حاتم طائی کے گھر پہنچے تو اس وقت شدید بارش شروع ہو چکی تھی۔ مہمانوں کی مہمان نوازی کے انتظامات کے لیے گھر سے نکلنا ممکن نہ تھا، لہذا حاتم طائی نے اپنا گھوڑا ذبح کر دیا اور اس کے لذیذ گوشت سے مہمانوں کی مہمان نوازی کی۔ اگلی صبح جب مہمان جانے کے لیے تیار ہوئے تو حاتم طائی نے ان سے آنے کا سبب پوچھا، جس پر انہوں نے سارا واقعہ سنا دیا اور اس سے اپنے بادشاہ کے لیے گھوڑے کا نذرانہ طلب کیا۔ حاتم طائی نے بتایا کہ رات کی ضیافت میں آپ کو اسی گھوڑے کا گوشت پیش کیا گیا ہے، میں معذرت خواہ ہوں۔ حاتم طائی نے دیگر تحائف دے کر مہمانوں کو رخصت کیا۔ درباریوں نے واپس جا کر بادشاہ کو تمام واقعہ سنایا تو بادشاہ نے کہا کہ بے شک وہ انتہائی سخی شخص ہے جس نے اپنے مہمانوں کی مہمان نوازی کے لیے اپنا گھوڑا ذبح کر دیا۔ حاتم طائی کی شادی یمن کے بادشاہ کی بیٹی کے ساتھ ہوئی۔ وہ انتہائی مالدار شخص تھا اور لوگوں پر بہت زیادہ خرچ بھی کرتا تھا۔ آہستہ آہستہ اسے حاتم طائی کی شہرت سے حسد ہونے لگی۔ اگر اس کے دربار میں کوئی حاتم طائی کی سخاوت کا ذکر کر دیتا تو بادشاہ لال پیلا ہو جاتا۔ آخر اس نے حاتم طائی کی زندگی کے خاتمے کا فیصلہ کر لیا۔ اس نے عادل نامی ایک نوجوان کو حاتم طائی کے قتل کا مشن سونپا۔ عادل حاتم طائی کو قتل کرنے کے ارادے سے نکلا مگر راستہ بھول گیا۔ رات کا اندھیرا بڑھ رہا تھا کہ عادل کو ایک روشنی اپنی طرف آتی ہوئی دکھائی دی۔ اس نے مدد کے لیے پکارا۔ اس پکار پر ایک نوجوان اس کے پاس پہنچا اور اسے اپنے ساتھ لے گیا۔ رات گھر پر رکھا، عالی شان کھانا پیش کیا۔ صبح روانگی سے قبل اس نوجوان نے عادل سے آنے کا سبب پوچھا تو اس نے حاتم طائی کو پہچانے بغیر اپنا مقصد بیان کر دیا۔ حاتم طائی نے سوچا کہ اگر میرے قتل سے اس نوجوان کا کوئی فائدہ ہو سکتا ہے تو میں اس کے لیے تیار ہوں۔ اس نے نوجوان کو اپنا تعارف کروا دیا اور اپنی تلوار اس کو دیتے ہوئے گردن جھکا دی۔ نوجوان حاتم طائی کے حسن اخلاق سے متاثر ہوا اور حاتم طائی سے معافی مانگی۔ حاتم طائی نے اسے معاف کر دیا۔ ناظرین، یوں تو حاتم طائی کے ہزاروں قصے مشہور ہیں مگر تمام کا ذکر ممکن نہیں۔ حاتم طائی کی وفات سن 578 عیسوی میں ہوئی جب نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارکہ 9 سال تھی۔ حاتم طائی مسیحی مذہب کا پیروکار تھا۔ حاتم طائی کی وفات کے بعد اس کا بیٹا عدی بن حاتم قبیلہ کا سردار بنا۔ حاتم طائی کا مقبرہ سعودی عرب کی وادی حائل میں بلاد طائی نامی پہاڑی پر واقع ہے۔ 9 ہجری میں طائی قبیلہ نے اسلام دشمنی میں بغاوت کر دی۔ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت یمن کے گورنر تھے۔ آپ نے اس بغاوت کو کچل دیا اور بہت سے لوگوں کو قید کر کے ان کو مدینہ منورہ بھیج دیا۔ ان قیدیوں میں حاتم طائی کی بیٹی صفانہ اور بیٹا عدی بن حاتم بھی شامل تھے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں صفانہ نے اپنا تعارف کروایا اور اپنے والد کی سخاوت کا ذکر کیا تو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس لڑکی کو رہا کر دو، بے شک اس کا والد انتہائی سخی اور رحم دل تھا۔ اس قدر وسعت قلبی دیکھ کر دونوں بہن بھائی مسلمان ہو گئے اور صحابیت کے درجہ کو پایا۔ حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جنگ صفین اور جنگ جمل میں بھی شامل ہوئے۔ ناظرین، حاتم طائی تاریخ کا وہ کردار ہے جس نے انسانی سوچ کے دھارے کو بدل کر رکھ دیا اور انسان دوستی کی مثال بن کر سامنے آیا۔ آپ نے اکثر یہ محاورہ سنا ہوگا، حاتم طائی کی قبر پر لات مارنا۔ یہ اس شخص کے لیے تمزن کہا جاتا ہے جو اپنی تھوڑی سی فیاضی کو بھی بڑھا چڑھا کر بیان کرے۔ حاتم طائی کی زندگی اور کہانیوں پر مبنی درجن سے زائد فلمیں اور ڈرامے بنائے گئے، جبکہ اس کی کہانیوں کی کتابیں بے شمار ہیں۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ بہت جلد ایک نئی معلوماتی اور دلچسپ ویڈیو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اگر آپ اس ویڈیو کے بارے میں اپنی کوئی رائے دینا چاہیں تو کمنٹ باکس کا استعمال کریں۔